बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया कि आप आज हमारी इतला पे दावत पे आप तशरीफ़ लाए। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब का तंजीमी अजलास जो है उसका इनेकाद हो रहा है और हमने सूबाई हल्का के लेवल तक तंजीम को मुकम्मल करने के बाद डिवीज़नल कन्वेंशंस मुनक्कद किए थे और उन कन्वेंशंस में ये फ़ैसला हुआ था कि पार्टी को यूसी लेवल तक जो है वो मुनज़्ज़म किया जाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह यूसी लेवल तक जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पूरे पंजाब में को तकरीबन 4000 यूनियन कौंसिल की तंजीम जो है वो मुकम्मल हो चुकी है और आज हम एक जो है वो टूर प्रोग्राम जो है वो मुरतब करेंगे जिसमें सूबाई और मरकज़ी क़यादत से जो है वो मुख्तलिफ जो है वो तंजीमी जो है वो टीमें पूरे पंजाब का जो है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है वो टूर जो है वो विज़िट होगा और उसमें जो है वो मैडम मरियम नवाज़ साहबा और हमज़ा शहबाज शरीफ साहब हमारे पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब असम्बली में और सूबाई तंजीम जिसमें मेरे अलावा दीगर अहदेदारान हैं वो सभी शामिल होंगे और ये तंजीमी काम जो है वो जिसमें इलेक्शन के हवाले से भी जो है वो पार्टी के लिए और पार्लिमानी बोर्ड के लिए एक वैल्यूएबल जो है वो एक सर्वे होगा जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो अगले साल 2023 जो कि इलेक्शन ईयर है उसमें पार्टी को मुअस्सर और बेहतर फ़ैसला करने के लिए जो है वो एक बात जो है वो मैसर होगा। ये हम 15 अक्टूबर से शुरू कर रहे हैं क्योंकि अगर 16 अक्टूबर के इलेक्शन अगर मुलतवी होते हैं तो उससे पहले भी हो सकता है और अगर इलेक्शन होते हैं तो 16 अक्टूबर के बाद हम इंशाअल्लाह ताला इसको शुरू करेंगे और दिसंबर 2022 तक जो है वो इसको मुकम्मल करेंगे ताकि नेक्स्ट इलेक्शन ईयर में जो है ये सारी चीज़ें जो हैं ये पार्टी को मुअस्सर रहनुमाई दे सके और उसके मुताबिक जो है ये जो है वो फ़ैसले हो सके। और हमारा ये दावा नहीं, ये हकीकत है कि ये जो एक सियासी जो है वो एक जो है वो तस्सर बनाने की कोशिश की जा रही है कि जी वो बड़ी पॉपुलैरिटी है, बड़ी जी बयानिए की कामयाबी है। कोई ना पॉपुलैरिटी है ना कोई बयानिए की कामयाबी है। बात बड़ी सीधी सीधी है कि जब पीटीआई हुकूमत में थी महंगाई हो रही थी, कीमतें बढ़ रही थी और उसका इल्ज़ाम जो है वो उस वक्त की हुकूमत पे था और उसके बेनिफिशरी जो है वो हम थे, उस वक्त की अपोजिशन थी। जब ये पोजीशन तब्दील हुई है तो इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई जो है उसे कंट्रोल नहीं किया जा सका, जो कि हमारा दावा भी था, हमारी कोशिश भी है और हम ये इरादा रखते थे, हमारी ये कैलकुलेशन थी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस बात के ऊपर बड़े पुरुम्मीद थे और पूरे पुरअज़म थे, अब भी हैं, कि जैसे ही जो है वो IMF का मुआहदा जो है वो हो जाएगा तो हम फौरी तवज्जो देंगे और लोगों को इस बारे में रिलीफ देंगे। IMF का मुआहदा जो है उसमें थोड़ी दिक्कत भी पेश आई और थोड़ी देर भी लगी और उसकी वजह जो है ये इमरान खान की मुल्क दुश्मनी पे मबनी जो है वो पॉलिसीज़ थी। एक तो पहले IMF के साथ मुआहदा बड़ा गलत किया और उसके बाद फिर जाते जाते जो है वो कीमतों को कम करके उस मुआहदे की ऐसी खिलाफ वर्जी की
کہ بالکل اعتماد ہی اٹھ گیا، اور IMF کی ٹیم جو ہے وہ اس بات سننے کو تیار ہی نہیں تھی کہ جی آپ نے جو ہے وہ وائلیشن کی ہے۔ انہیں لاگ کہا کہ جی یہ وائلیشن ہمارے کھاتے میں نہیں پڑنی چاہیے، انہوں نے کہا جی نہیں، یہ حکومت پاکستان کا وعدہ تھا، ہمیں اس بات سے غرض نہیں ہے کہ حکومت میں کون ہے یا کون نہیں ہے۔ تو بہرحال وہ اس لیے ضروری تھا کہ اگر معاہدہ نہ ہوتا، وہ مشکل فیصلے ہم نہ کرتے، اس وقت ہم کیئر ٹیکرز کے پاس ملک کو چھوڑ کے خود جو ہے وہ اپنی سیاست بچانے کی کوشش کرتے، تو شاید ایسی صورت میں خدا نہ خواستہ پاکستان کا irreparable لاس ہوتا اور ہم ڈیفالٹ کی طرف چلے جاتے۔ ہم نے اس وقت ریاست، ملک اور قوم کا سوچا، اپنی ذاتی سیاست کا نہیں سوچا، اور ہم نے ملک کو، قوم کو جو ہے وہ اس مشکل حالت سے نکالنے کے لیے ہم نے مشکل فیصلے کیے۔ ان مشکل فیصلوں کی وجہ سے مہنگائی ہوئی، اور اس مہنگائی کی وجہ سے جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ہمارا کیپٹل لاس ہوا، اور وہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ جو نقصان ہے جس کے اوپر دوسروں کو یہ کہنے کا موقع مل رہا ہے کہ جی ہم بڑے پاپولر ہو گئے۔ بھی آپ نے کیا کیا ہے؟ کس بات کے اوپر آپ پاپولر ہو گئے ہیں؟ جو آپ نے 3.5 سال اور 4.25 سال جو آپ نے گند کیا، وہ تو اب کھل کے سامنے آ رہا ہے، فرا گھوگی کی شکل میں اور القادر ٹرسٹ کی شکل میں، اور وہ جو 50 ارب روپیہ UK سے آیا اس شکل میں، ساری چیزیں تو اب ایکسپوز ہو رہی ہیں۔ تو تم نے کون سا مارکہ کیا ہے کہ جس کے اوپر تمہاری جو ہے وہ پاپولیرٹی میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے؟ تو بہرحال یہ مشکل فیصلے ہمیں کرنے پڑے، اور اب ہم اس بات میں یعنی جو ہے وہ اس بات کے قریب تھے کہ IMF کے معاہدے کے بعد جو ہے وہ ہم لوگوں کو ریلیف دیں، مہنگائی کو کم کریں، قیمتوں کو نیچے لائیں، لیکن اب اللہ کے فیصلوں کے آگے انسان جو ہے وہ بے بس ہے۔ یہ سیلاب کا جو آفت، جو تباہی آئی ہے، اس تباہی نے مزید جو ہے مشکلات میں جو ہے وہ اضافہ کیا ہے، لیکن اس سلسلے میں وزیر اعظم پاکستان نے پوری دنیا کے ساتھ بڑا کامیاب ڈائلاگ کیا ہے، اور انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اور امید ہے کہ اس تباہی، کیونکہ یہ جو تباہی آئی ہے اس تباہی میں ہم قصوروار نہیں ہیں۔ میں ہوں عمران ریاض خان، اب آپ مجھے دیکھ پائیں گے صرف بول نیوز پر۔ عمران ریاض خان صاحب جو ہیں وہ بول فیملی کا حصہ بن گئے ہیں۔ بڑے عرصے بعد کسی چینل نے حوصلہ کیا ہے، تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ ہمیں بولنے کی اجازت نہیں ملے گی، لیکن بول نے ڈیسائیڈ کیا کہ بولنے کی اجازت وہ لے کر دیں گے۔ مجھے بول کی ایک چیز بہت اچھی لگی کہ بول نے کیٹیگوریکلی کہا کہ جو کرنا ہے کرو، ہم نے اپنا کوئی بندہ نہیں نکالنا۔ عمران خان بول کے ساتھ جمعے سے اتوار رات 10 بجے۔ سب سے زیادہ ویوز، سب سے زیادہ ریلز اور سب سے زیادہ ریٹنگ کے ساتھ بول اب بھی نمبر 1 پوزیشن پر برقرار۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔